बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरख्वास्त ज़मानत वापस लेने के बाद मुल्ज़म को कौन से हकूक़ हासिल होते हैं और कौन से नहीं होते हैं, इस सिलसिले के दूसरे व्लॉग में आपको खुशामदीद। उम्मीद है कि पिछला व्लॉग आपने गौर से सुना होगा और याद होगा कि मोहम्मद रियाज केस में क्या हुआ था। अब इसके बाद जो अगला केस आया जिसको फॉलो किया गया और जो अहमियत का हामिल है वो है अली हसन बनाम सरकार। ये साल 2001 सुप्रीम कोर्ट मंथली रिव्यू पेज 1047 पर है। इस फैसला में भी काबिल एहतराम सुप्रीम कोर्ट के 3 जज साहबान जस्टिस राशिद अजीज खान साहब, जस्टिस राना भगवान दास साहब और जस्टिस जावेद इकबाल शामिल थे। इस फैसला में खुसूसी तौर पर जुबैर केस को जेर बहस लाया गया और इस नुक्ता पर ही लीव टू अपील ग्रांट की गई कि अगर कोई शख्स दरख्वास्त जमानत अपनी वापस ले ले तो वापस लेने के बाद क्या वो उन्हीं ग्राउंड्स पर दोबारा दरख्वास्त जमानत दायर कर सकता है या नहीं। इसलिए मेरी समझ में ये की फैसला है, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। केस की तफसील यूं है कि इस केस में मुल्ज़िम ने दरख्वास्त जमानत दायर की और कुछ बहस करने के बाद उसको वापस ले लिया। फिर दोबारा दरख्वास्त जमानत दायर की, उसको भी वापस ले लिया। जब तीसरी बार उसने दरख्वास्त जमानत दायर की तो हाई कोर्ट ने करार दिया कि यह दरख्वास्त जमानत उन्हीं ग्राउंड्स पर है जिस पर वो पहले दरख्वास्त जमानत वापस ले चुका है, लिहाजा अब उसकी दरख्वास्त जो है वो मेंटेनेबल नहीं है और उस दरख्वास्त को खारिज कर दिया गया। ये केस जब सुप्रीम कोर्ट में गया तो सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर करार दिया। इस बेंच में भी तीन जज साहबान थे, मैं अर्ज कर चुका हूं पहले, कि सुप्रीम कोर्ट ने जुबैर केस के तमाम मतन को जेर बहस लाकर यह करार दिया कि चूंकि मुल्जिम ने दरख्वास्त जमानत का मेरिट पर फैसला कराए बगैर उसको वापस ले लिया था, इसलिए उसका केस जुबैर केस की जद में नहीं आता है। और मुल्जिम का, चूंकि जुबैर केस में जो जिन मुल्जमान को यह कहा गया था कि उनके ग्राउंड्स के बगैर अदालत ने फैसला किया, लेकिन फैसला मेरिट पर हुआ था, तो चूंकि इसका फैसला मेरिट पर हुआ ही नहीं है, इसको मेरिट पर दोबारा वही ग्राउंड्स हासिल होंगे। निहायत अहम बात यह जिसको इस केस में भी जेर बहस लाया गया कि जुबैर केस में जो बात की गई थी वो ये किया गया था कि अगर कोई मुल्जमान अपनी दरख्वास्त जमानत के ग्राउंड्स में से कुछ को प्रेस ना करें या अदालत भी इसको डिस्कस ना करे, मगर जनरली अगर वो कह दे कि मुल्जिम जमानत के हकदार नहीं है, तो समझा गया जाएगा कि वो ग्राउंड एग्जॉस्ट हो गए हैं और फिर उन मुल्जमान को दोबारा उन्हीं ग्राउंड्स पर जमानत का हकदार नहीं समझा जाएगा। इसलिए इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने इन तमाम ग्राउंड्स को सामने रखने के बाद और अली हसन के फैसले में यह करार दिया कि साबका दरख्वास्त जमानत का फैसला चूंकि मेरिट पर नहीं हुआ, लिहाजा दोबारा दरख्वास्त जमानत इस बुनियाद पर खारिज नहीं हो सकती थी। यह दरख्वास्त जमानत इस बुनियाद पर भी खारिज नहीं हो सकती थी कि दरख्वास्त जमानत एक तो जुबैर केस की जद में नहीं आती थी। इस नुक्ता पर एक दिलचस्प अमर ये ऊपर बता रहा हूं मैं कि जिस रियाज केस को बुनियाद बनाकर अली हसन केस का फैसला किया गया, ये रियाज केस जो था अली हसन केस के भी बाद शाया हुआ। ये केस 2002 SCMR 184 पर है। सुप्रीम कोर्ट ने इन मज़कूरा बाला हालात की रोशनी में मुल्जिम की अपील को मंजूर करते हुए हाई कोर्ट का फैसला मनसूख किया और इस फैसले में भी दोबारा हाई कोर्ट को फैसला करने का हुक्म दिया। यानी इस मरहला तक भी सुप्रीम कोर्ट जुबैर केस के खिलाफ यही इख्तलाफ कर रही है कि अगर मुल्जिम ने मेरिट पर फैसला नहीं करवाया है तो फिर उसको दोबारा दरख्वास्त जमानत का ग्राउंड हासिल है। इससे कबल मैंने जो जूरिस्प्रूडेंस का एक उसूल अर्ज किया था कि जिसके मुताबिक जो मोहम्मद रियाज और अली हसन केस में जजेस की तादाद भी 3 थी, मगर अगर इत्तेफाक से देखा जाए, मुत्तफिका तौर पर देखा जाए, तो जुबैर केस के 3 जजेस के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के 6 जजेस अपने अलग-अलग बेंचेस में अपना व्यू दे चुके थे, जिन्होंने जुबैर केस को बाकायदा डिस्कस करके जदीद उसूल वज़ा किए, या यूं कहिए कि इस जजमेंट को दोबारा उन्हीं ग्राउंड्स पर दायरी की हद तक ओवर रूल्ड कर दिया। इसलिए जूरिस्प्रूडेंस के उसूल के तहत मेरी समझ में तो इन केसेस को, यानी अली हसन केस
اور محمد ریاض کیس کو فالو کرنا چاہیے تھا، بعد میں زبیر کیس کو فالو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اب تک آپ کے سامنے سپریم کورٹ کے متصادم فیصلے آ چکے ہیں، یعنی زبیر کیس کے خلاف علی حسن کیس، ریاض کیس آپ کے سامنے آ چکا۔ اب اگلے مرحلے میں جو کیس میں ڈسکس کرنے والا ہوں وہ ہے عامر مسیح بنام سرکار۔ یہ کیس 2013 سپریم کورٹ منتھلی ریویو پیج 1059 پر شائع ہوا ہے۔ اس مقدمہ میں بھی ملزم کی جو درخواست ضمانت تھی اس نے اس بنیاد پر خارج کر دی گئی ہائی کورٹ سے کہ اس نے پہلی درخواست ضمانت واپس لی تھی اور عدالت نے قرار دیا کہ ملزم کو زبیر کیس کے مطابق فریش گراؤنڈ حاصل نہیں ہے۔ کمال یہ ہے کہ ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ جس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا، یہ 8 مارچ 2013 کو صادر فرمایا گیا، جبکہ اس سے پہلے ہی سپریم کورٹ آف پاکستان علی حسن کیس اور محمد ریاض کیس میں اپنا فیصلہ کر چکی تھی، صادر فرما چکی تھی، مگر ہائی کورٹ نے اس کے باوجود ان دو فیصلوں کو نظر انداز کرتے ہوئے اور اس کا ذکر کیے بغیر دوبارہ عامر مسیح کی ضمانت کو زبیر کیس کا حوالہ دے کر خارج کر دیا کہ چونکہ اس نے اپنی پہلی درخواست ضمانت واپس لی تھی لہٰذا یہ زبیر کیس کی حد میں آتا ہے۔ عامر مسیح نے سپریم کورٹ میں عذر ہی یہ لیا تھا کہ ہائی کورٹ نے محمد ریاض اور علی حسن کیس کو کنسیڈر نہ کرتے ہوئے اس کی ضمانت کو غلط طور پر خارج فرمایا ہے۔ سپریم کورٹ کے اس بینچ میں بھی قابل احترام سپریم کورٹ کے 3 ججز شامل تھے، جس میں جسٹس انوار ظہیر جمالی، جسٹس اعجاز احمد چودھری اور جسٹس اطہر سعید صاحب شامل تھے۔ عامر مسیح کیس میں اس بینچ نے علی حسن کیس اور محمد ریاض کیس کو بھی زیر بحث رکھا، مگر عدالت نے ایک نیا کیس محمد صدیق بنام سرکار جو کرمنل پٹیشن نمبر 896-L 2012 کو بھی زیر بحث لایا گیا۔ اس کیس یعنی محمد صدیق کیس میں یہ وضاحت سے قرار دیا گیا تھا کہ ملزم کو دوسری بار درخواست ضمانت دائر ہی صرف اس وقت کرنے کا حق حاصل ہوگا جب اس کے پاس صرف جدید فریش گراؤنڈ موجود ہوں گے، اور اس کو واپسی ضمانت کے وقت جو گراؤنڈ میسر تھے وہ میسر نہیں ہوں گے۔ لہٰذا اس بینچ نے اس مقدمہ یعنی صدیق کے مقدمہ کو بنیاد بناتے ہوئے علی حسن اور ریاض کیس سے اختلاف کیا اور یہ قرار دیا کہ ہائی کورٹ نے صدیق کیس کو بنیاد بنا کر زبیر کیس کو بنیاد بنا کر درست طور پر عامر مسیح کی ضمانت کو جو ہے وہ خارج کیا تھا۔ لیکن جس کیس میں یہ محمد صدیق کیس کا حوالہ دیا گیا ہے، یہ کیس اس کیس کے بھی بعد میں شائع ہوا، یعنی یہ شائع ہوا 2014 سپریم کورٹ منتھلی ریویو پیج 304 پر۔ امید ہے کہ اس قانونی نقطہ پر مرحلہ وار ہماری یہ بحث اور تحقیق آپ کو پسند آ رہی ہوگی۔ یہ سلسلہ جاری ہے، آج ہم 2014 تک اس کو دیکھ چکے ہیں، اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ اس کو 2023 تک اختتام تک لایا جائے گا۔ یہ آخری اور فائنل اوپینین ہوگی اور میرے خیال میں آپ کو پسند آئے گی ہماری یہ محنت، تو انتظار کیجیے گا اگلی ایپیسوڈ کا۔ آپ کا شکریہ۔